बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे इलाके के एक मोअज़्ज़ज़ शख्स हैं जो कि पिछले 25-30 सालों से कसाईयों का काम कर रहे हैं। तो कल मैं जब ड्यूटी से वापस आ रहा था तो वो रास्ते में मुझे मिल गए, अक्सर मिल जाते हैं। तो मैंने उनको लिफ्ट दी, बिठा लिया साथ। तो जब हम आगे पहुंचे तो कुछ मुर्गों की जो दुकानें हैं ना, गोश्त की, वहां से जब हमारा गुजर हुआ तो मुझे अचानक ज़हन में एक बात सूझी। तो मैंने उनसे पूछा कि मोहतरम, कि ये जो मुर्गे की सप्लाई वाले हैं ना, जो गोश्त वाले हैं शॉप्स, इनके बारे में मैं जानता हूँ कि ये अगर गवर्नमेंट का रेट 500 हो तो उन्होंने कुछ ने 470 रखा हुआ होता है और कुछ ने 450 रखा होता है। अब होता ये है कि अगर तो वो पूरा 1 किलो वजन दे तो फिर वो 520 रुपए का देते हैं, लेकिन ज्यादातर ये लोग 900 ग्राम देते हैं। और ये मुझे उन्होंने बताया है, कई लोगों से मैं पूछता हूँ, तो जो 900 ग्राम देते हैं वो 470 रुपया रेट रखते हैं, और जो 850 ग्राम देते हैं किलो की बजाय, उन्होंने रेट रखा होता है 450। तो जाहिर सी बात है, जिसने कम रेट रखा हो लोगों को तो नहीं पता, लोग तो उसी से लेते हैं। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि आप चूंकि बड़े गोश्त के कसाई हैं तो आप ये मामला कैसे करते हैं, क्योंकि एक जानवर अगर 3 मन उसमें गोश्त है और गोश्त की प्राइस के हिसाब से उसकी रकम बनती है 96,000, जबकि वो जानवर को लेंगे 1,10,000 का, 1,20,000 का। तो मैंने कहा ये जो ऊपर वाला हिसाब है, जो महंगे दामों आपने लिया, ये जो ऊपर वाला 15-20 हजार रुपया है, तो ये आप कैसे कवर करते हैं? क्योंकि सारी बात है, आपने अपनी दिहाड़ी भी निकालनी है, खर्चे भी निकालने हैं, सारे मामलात करने हैं, तो ये कैसे करते हैं? तो उन्होंने कहा बेटा बड़ा आसान है, जब जबा करते हैं तो वो जो दिल होता है ना, उसके आसपास मोटर चलाकर पाइप रख देते हैं, तो वो नसें खींचती हैं जब, तो वो पानी अपने अंदर भर लेती है। एक जानवर में 20 से 25 लीटर पानी दाखिल हो जाता है। मैं दोबारा कह रहा हूं, ये उन्होंने कहा कि एक जानवर में 20 से 25 लीटर पानी अंदर चला जाता है, इससे वो कवर कर लेते हैं। इसका मतलब ये है, मैंने पूछा कि अगर 1 किलो हम गोश्त लेते हैं तो 3 पाव तक मिलता है हमें, बाकी पानी होता है? तो उन्होंने कहा हाँ, 3 पाव से भी कम, शायद 2.5 पाव, यानी कि 625 ग्राम के अराउंड आपको ओरिजिनल गोश्त मिलता है, बाकी उसमें सारा पानी होता है। उन्होंने बताया कि जो अगर गोश्त आप लेके जाएं तो वो नीचे पानी थोड़ा थोड़ा लगा हुआ होता है, तो उसका मतलब है पानी। जो लोग खुश्क देते हैं, सही ओरिजिनल गोश्त देते हैं, तो वो साथ में हड्डियां रखते हैं, और जो हड्डियां नहीं डालते, बहुत सारी हड्डियां जो डालेगा समझे उसका गोश्त ठीक है, और जो हड्डियां नहीं डालेगा तो इसका मतलब है कि उसने पानी डाल के वो अपना एरिया कवर किया हुआ है। तो फिर उन्होंने एक और बात बताई कि ये जो जरकान हो रहा है, इसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि जब खवातीन घर में जाकर वो गोश्त पकाती हैं वो तो पानी डाल देती हैं, अब वो पानी खुश्क होता है तो वो अंदर से पानी निकलता रहता है गोश्त से, तो कभी भी सही गुड़ने ही नहीं होता। आखिर वो थक हार के बंद कर देती हैं खवातीन, लेकिन वो पानी कच्चा अंदर अभी भी होता है, खून वाला, जिसकी वजह से यरकान हो रहा है। तो वो गंदा खून वाला पानी होता है और वो पकता तो है ही नहीं है। तो इसलिए या तो आप ये करें कि जो गोश्त लेके आए उसमें फिर पानी न डालें, सूखा पुक्का बने, पानी तो अंदर ऑलरेडी होगा, आ जाएगा। तो उन्होंने मुझे कहा कि मैंने अपने भाइयों से ये कहा कि आप ये ना करें, वो तो मेरी बात मान के रह गए, लेकिन मेरा अपना बेटा जो गोश्त करता है वो नहीं रुका, और वो अभी पानी डालता है, और बेटा मेरा तो काम सिर्फ उसको बता देंगे। और कहते हैं, वो बेटा क्या कहता है, वो कहता है कि अगर पानी के बगैर वाला गोश्त हो तो उसमें खूबसूरती नहीं होती है, जिसमें पानी डाल दें तो वो ज्यादा फ्रेश नजर आता है, जूसी नजर आता है, तो लोग वो ज्यादा खुश होकर लेते हैं, बजाय ये कि जो ओरिजिनल गोश्त है वो कहता है सूखा सूखा होता है, लोग पसंद ही नहीं करते। तो ये देखिए आपकी ये कितना बड़ा धोखा है। लेकिन अब इन्हीं कसाईयों को, इल्ला माशाल्लाह ये हमारे इलाके के जितने भी हैं, इनको महफिल नात में बुला लें और वहां पर आप नाते पढ़ें, हजूर अलैहिस्सलाम की शान बयान करें, ये बड़े खुश होंगे और पैसे भी फेंकें। लेकिन इन्हीं कसाईयों को जाकर उन्हीं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात बताएं कि धोखा नहीं देना, नाप तोल में कमी नहीं करनी,
تو وہ کہیں گے بھائی کاروبار ہے یار، یہاں سب چلتا ہے. وہ کہیں گے تو ماما لگتا ہے ہمیں منع کر رہا ہے. جبکہ اس امت کا کام یہ ہے کہ یہ نیکی کی طرف بلاتی ہے اور برائی سے روکتی ہے. آپ اپنے خاندان میں دیکھ لیں، اپنے معاشرے میں دیکھ لیں، جہاں پر بھی کاروبار کی دنیا میں ہم الگ ہیں اور عبادات کی دنیا میں ہم الگ ہیں. مسجد میں جائیں گے، نمازیں پڑھیں گے، روزے رکھیں گے. وہی حاجی صاحب حج کر کے جو آئے ہیں، ابھی ان کی دکان پہ چلے جائیں، آپ کو دودھ خالص نہیں ملے گا. دودھ میں پانی ڈالیں گے، ناپ تول میں ہم کمی کرنے والے ہیں، دھوکھا ہم دے رہے ہیں، ساری برائیاں ہم کر رہے ہیں. لیکن کسی بھی شخص کے پاس جا کر اس کو بتاؤ کہ درود شریف پڑھو تو بڑا ثواب ہے، وہ آپ کو بڑی عقیدت سے ملے گا. کہے گا بھائی واقعی تو سچ بول رہا ہے، میں آج ہی درود شریف پڑھنا شروع کر دوں گا. لیکن جیسے اس کو کہو گے کہ یار یہ جو تو دھوکھا دے رہا ہے یہ نہ دے لوگوں کو، یار یہ جو چیز 100 روپے کی ہے اس کو 110 روپے بیچنے کی بجائے تو 170-80 کی کیوں بیچ رہا ہے. کہے گا بھائی کاروبار کا ٹائم ہے، کام کا ٹائم ہے، اس وقت آپ مہربانی کریں تشریف لے جائیں، بعد میں کبھی آئیے گا. اور جا کر اپنے رشتہ داروں کو سمجھاؤ، اپنے معاملات کو سیدھے کرو. ہمارے پیچھے کیوں پڑے ہو یار، کام کرنے دو بھائی، ہم نے بھی کچھ کھانا پینا ہے. سنیں گے ہی نہیں. اگر زیادہ کہیں گے تو مارنے پہ آ جائیں گے. کہیں گے بھائی چل تو جا ادھر سے، ہمیں سارا کچھ پتا ہے، تو آیا بڑا یہاں میں بتانے والا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان والوں نے اللہ ماشاءاللہ یہی معاملہ رکھا ہوا ہے. ہم کاروبار کی دنیا میں الگ ہیں اور عام دنیا میں الگ ہیں. ہم نے دین کو صرف عبادات کی حد تک سنجیدہ لیا ہے، معاملات کی حد تک واللہ ہم نے سنجیدہ نہیں لیا. آپ کو کوئی بھی چیز پاکستان میں خالص نہیں ملے گی، کوئی بھی چیز اچھی آپ کو نہیں ملے گی. آپ فروٹ والی ریڑھی پہ چلے جائیں، آپ کپڑوں کی دکان پہ چلے جائیں، آپ جوتوں کی دکان پہ چلے جائیں، دھوکھا عروج پر ہے. 500 والا سوٹ آپ کو 1000 روپے میں دیں، یار 200 روپے لے لو نا. نہیں، آدھا آدھا منافع لیتے ہیں. اور کسی کو آپ سمجھانے لگے تو آپ کی بات سننے کو تیار نہیں. ہاں قوالی لگا دیں ان کے پاس کہ علی دا ملنگ، ہاں میں علی دا ملنگ، یا نعتیں لگا دیں یا فضائل کی باتیں سنا دیں ان کو. بس یہ باتیں سنیں گے اور آپ پر پیسے بھی پھینکیں گے. لیکن اگر آپ ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح تعلیمات بتائیں گے جو ان کی فیلڈ سے ریلیٹڈ ہے، تو یہ آپ کی بات ماننے کو تو دور، سننے کو تیار نہیں. تو یار آپ لوگوں سے التماس ہے، عیسائیوں سے بھی التماس ہے کہ آپ اتنا مہنگا جانور لیں ہی نا. گورنمنٹ نے بھی ریٹ کم رکھا ہوا ہے، 700 میں گوشت نہیں ہوتا، پھر ان کو ایسا کرنا پڑتا ہے. یا تو گورنمنٹ ریٹس تھوڑے اوپر کریں، یا پھر ان کو چاہیے کہ جہاں سے جانور لیتے ہیں تو اتنے مہنگے نہ لیں، جتنا اس کا گوشت ہے اس حساب سے لیں. یہ جان بوجھ کر انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ مہنگا جانور بھی اسی لیے لے لیتے ہیں کہ چلے پانی ڈال کے پورا کر. یہ ہمارے ملک میں صورتحال چل رہی ہے. اللہ ماشاءاللہ ایکسیپشنز آر دیئر، کچھ اچھے لوگ بھی ہوں گے جو پانی نہیں ڈالتے ہوں گے. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، ان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے. تو ہر معاملے میں ہی ہم ایسے ہیں. اللہ عز و جل ہمارے حافظ. لیکن ہم اپنا مشن جاری رکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ العزیز. جہاں پر ضرورت محسوس ہوئی کہ یہاں بولنا چاہیے، ہم بولتے رہیں گے چاہے کسی کو برا لگے. جزاک اللہ.